खुशालिन नवाज शरीफ सही वतनत और सद खुशतन। मुझे नहीं पता था कि यादगार चौक को गिलगित बल्तिस्तान के अवाम आज वाकई हमेशा के लिए यादगार बना देंगे। मुझे ये भी नहीं पता था, मैंने सुना था और देखा भी है। ओहो, एक बात बताऊं मेरी माओ बहनों बेटियों, अस्सलाम अलैकुम। एक बात बताऊं, मुझे पता था और मैंने देखा भी यही था कि गिलगित बल्तिस्तान में दरिया बहते हैं, यही है ना, दरियाए यासीन है। मुझे नहीं पता था गिलगित बल्तिस्तान में अवाम का ये समंदर भी है। मैं आप सबको, अपनी माओ बहनों बेटियों को, अपने बेटों को, अपने बुजुर्गों को, अपने भाइयों को दिल की गहराइयों से आपकी मोहब्बतों और शफकतों के लिए शुक्रिया अदा करती हूं। मुझे आज खुशी भी है और मुझे अफसोस भी है कि आज गिलगित बल्तिस्तान के अंदर मेरा आखिरी जलसा है। ये इलेक्शन से पहले ये गिलगित बल्तिस्तान के अंदर आज मेरा आखिरी जलसा है। मुझे अफसोस है कि मैं अपना घर और अपने भाई बहन यहां छोड़ के जा रही हूं। जहां जहां भी आपकी बहन और आपकी बेटी मरियम नवाज गई, आपने बहुत मोहब्बतों और शफकतों से और इज्जतों से मुझे नवाजा। मैं पूरी जिंदगी के लिए आप सबकी एहसानमंद हूं। जिस तरह आपने नवाज शरीफ से मोहब्बत की है, इसी तरह नवाज शरीफ ने भी आपसे मोहब्बत की है और इसी तरह मरियम नवाज शरीफ भी ये रिश्ता सारी जिंदगी निभाएगी आपसे। क्योंकि नवाज शरीफ और उसकी बेटी मोहब्बत का जवाब और ज्यादा मोहब्बत से देने वालों में से हैं। मोहब्बत का जवाब खिदमत से देने वालों से हैं और रिश्ते और वादे निभाना जानते हैं। और मैं बिलखसूस, ओ भाई प्लीज मेरे और मेरे भाइयों बहनों के दरमियान मत आओ, प्लीज पीछे हो जाओ। ये जुल्म न करो, मेरे और इनके दरमियान मत आओ। मैं खसूसी तौर पर यहां पर अपनी माओ बहनों बेटियों का और गिलगित बल्तिस्तान की माओ बहनों बेटियों का शुक्रिया अदा करना चाहती हूं। मैंने ये सुना था कि गिलगित बल्तिस्तान की जो माएं बहनें बेटियां हैं वो जलसों में नहीं आती। आपने न सिर्फ मोहब्बतों का रिकॉर्ड तोड़ा है बल्कि ये रिकॉर्ड भी आपने तोड़ दिया है। और आप ही की तरह की माओ बहनों बेटियों ने मुझे कहा, ये तोहफा दिया उन्होंने मुझे और कहा कि ये आपने जलसे में जरूर पहनना है। तो ये आपकी ये हार नहीं है, ये आपकी मोहब्बत में अपने गले में पहन के आई हूं। और जितना मेरे भाइयों और बुजुर्गों ने मुझे प्यार दिया, मुझे अपने वालिद की कमी महसूस नहीं होने दी। और मैं अपनी वालदा को खो चुकी हूं, वो अल्लाह ताला के पास हैं, उनसे मुझे बड़ी मोहब्बत थी। लेकिन जितनी मोहब्बत मेरी वालदा ने मुझे दी, उतनी मोहब्बत गिलगित बल्तिस्तान की माओ ने भी मुझे दी है। मुझे मोहब्बतों से और दुआओं से नवाजा है। मैं आप सबकी मोहब्बतों को, शफकतों को सलाम पेश करती हूं। बहुत बहुत शुक्रिया। और आपका जज्बा देखकर, ये अवाम का समंदर देखकर आज मुझे अल्लाह ताला के फजलो करम से ये यकीन हो गया है कि गिलगित बल्तिस्तान में 15 नवंबर को शेर आ रहा है इंशाल्लाह।
ठहरो ठहरो, एक मेरे साथ अभी भी ये नारा लगाओ, मुझे बड़ा पसंद है। आलो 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 आलो, वक्तो धीमी धीमी, जिंदाबाद जिंदाबाद। मेरे गिलगित के बहुत गयूर अवाम, आपका ये समंदर, आपका ये इतना बड़ा अवामी इज्तिमा, मुस्लिम लीग नून, शेर और मोहम्मद नवाज शरीफ और हम सब के शेर हाफिज हफीजुर रहमान की फतह का ऐलान कर रहा है। पूरे गिलगित बल्तिस्तान को हफीजुर रहमान पर फख्र है। हफीजुर रहमान साहब के लीडर मोहम्मद नवाज शरीफ को हफीजुर रहमान साहब जैसे शेर पर फख्र है। आपकी बेटी और आपकी बहन को अपने भाई और अपने शेर जैसे भाई हफीजुर रहमान साहब पर फख्र है। देखो, ये गिलगित बल्तिस्तान की वादियों में पहाड़ खड़े हैं ना, ये साइड पे सब, जो मुस्लिम लीग नून का उम्मीदवार इस धांधली और दबाव के बावजूद खड़ा रहा, आपके हक के लिए, आपकी वोट की पर्ची के लिए और जमात के साथ वफादारी के लिए खड़ा रहा, वो सब सोने में तोलने के लायक हैं। कोई लोटा, कोई लोटा मुश्किल वक्त में जमात का साथ छोड़ के चले जाने वाला बेवफा, उसकी जगह बाथरूम में है। लोटों की जगह गुसल खानों में है। लोटों की जगह आपके वोटों के डब्बों में नहीं है। और जो मुश्किल वक्त में आपको छोड़ के चला जाए, जो मुश्किल वक्त में धांधली और दबाव के आगे खड़ा ना रह सके, जो आपके हक की खातिर खड़ा ना रह सके, जिस इंसान के अंदर वफा ना हो, वो इंसान आपका नुमाइंदा बनने का अहल नहीं है। तो उठो और गिलगित बल्तिस्तान के 15 नवंबर के इलेक्शन से इस रिवायत को तोड़ो। ना सिर्फ लोटों की रिवायत को तोड़ो, इलेक्टेबल्स की रिवायत को तोड़ो, बल्कि वफा के पहाड़ जमात के साथ खड़े रहने वालों को वोटों की इज्जत से नवाजो। और कहते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान जो है वो हुकूमत वक्त के साथ जाता है, उसको वोट करता है। क्या ये बात सच है? हुकूमत वक्त के साथ जरूर जाता है, लेकिन वो हुकूमत वक्त है नवाज शरीफ की हुकूमत, जो अवाम के वोटों से मुंतखब होकर आया था, जो आपके वोटों से मुंतखब होकर आया था, जिसने दिन रात आपकी खिदमत की थी। वो हुकूमत वक्त नहीं जो आज गई या कल गई इंशाअल्लाह ताला। जो हुकूमत घर जा रही हो उसको वोट नहीं दिया करते, उसको धक्का दिया करते हैं। तो गिलगित बल्तिस्तान के 15 नवंबर के इलेक्शन में गिलगित बल्तिस्तान के गयूर अवाम इस जाली हुकूमत को न सिर्फ घर भेजेंगे, बल्कि इंशाअल्लाह ताला मुस्लिम लीग नून को वोट देकर कामयाब बनाएंगे। और मैं अपने सब कैंडिडेट्स को, गिलगित बल्तिस्तान के सब उम्मीदवारों को सलाम पेश करती हूं और मैं उनसे ये वादा लेना चाहती हूं, मैं उनसे कहती हूं कि वादा करो कि अवाम की खिदमत में दिन रात एक करोगे, अवाम के लिए हर वक्त मौजूद रहोगे और अवाम को जब मुश्किल वक्त आया तो छोड़ के नहीं जाओगे। और मैं आज खुशी के इन आंसुओं के साथ आपसे अहद भी करती हूं, आपसे वादा भी करती हूं कि जब तक मेरी सांस में सांस है
ہم انشاءاللہ تعالی آپ کی خدمت میں حاضر رہیں گے. اور یہ بھی وعدہ کرو میرے ساتھ، میرے بھائی اور بزرگ یہ وعدہ کریں کہ ان بہنوں اور ماؤں کا ہمیشہ احترام کرو گے، ان کی عزت میں کمی نہیں آنے دو گے، ان کو روزگار کے اور تعلیم کے مواقع فراہم کرو گے، ان کو آگے بڑھنے کا موقع دو گے، کرو گے نا؟ یہ خواتین کی آواز آ رہی ہے، آپ کی کیوں نہیں آ رہی؟ اور یاد آ گیا، اور آج کل پاکستان میں نہ صرف جعلی حکومت ہے بلکہ بد زبانوں کی حکومت ہے، اور وہ بد زبان انہوں نے آپ کا ووٹ چوری کرنے کے لیے گلگت بلتستان کی پاک سرزمین پر اتارے ہیں الیکشن کے میدان میں. تو کیا آپ اپنے پاک سرزمین کو ان بد زبانوں سے اور ان کی بد زبانی سے آلودہ ہونے کی اجازت دو گے؟ کیا دیکھو، یہ نواز شریف کی گئی محنت چرانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ چور ووٹ چور میدان میں اترے ہیں. انہوں نے ہمارے امیدوار توڑنے کی کوشش کی، ہماری حکومت کو جام کرنے کی کوشش کی، نواز شریف کے جو آپ کے لیے بنائے ہوئے منصوبے تھے ان کو روکنے کی کوشش کی. اور انہوں نے سوچا کہ گلگت بلتستان کو علیحدہ صوبہ بنانے کا جو مشن نواز شریف نے پورا کرنا تھا، جس کے اوپر اس نے 3 سال کام کیا، یہ جھوٹوں کی طرح اور نواز شریف کے باقی منصوبوں کی طرح اس پہ مہر لگا کے آرام سے چلتے بنیں گے. تو کیا آپ ان جھوٹوں کو پہچانتے نہیں ہو؟ پہچانتے ہو نا؟ چوروں کو، ووٹ چوروں کو معلوم ہو گیا ہے، ووٹ چوروں کو معلوم ہو گیا ہے کہ گلگت بلتستان کے سمجھدار عوام نے ان کو پہچان لیا ہے. اور اب آپ کے ووٹ کے اوپر ڈکیتی کرنے کی پوری سازش تیار ہے میرے بھائیوں، میری بہنوں. تو 15 نومبر کے دن ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگاتے ہو نا؟ اب 15 نومبر کو ووٹ کو عزت دینے کا وقت آ گیا ہے. 15 نومبر کو ووٹ کو عزت دو کے نعرے کو عملی شکل دینے کا وقت آ گیا ہے. اور نہ صرف ووٹ کو عزت دینی ہے بلکہ اپنے ووٹ پہ پہرا بھی دینا ہے. اور میں آج کے جلسے کی وساطت سے اپنے سارے امیدواروں سے اور حافظ حفیظ الرحمان سے یہ گزارش کروں گی کہ اپنے پولنگ سٹیشنز کے اندر اپنے پولنگ ایجنٹس کو یہ ہدایات جاری کریں کہ ووٹ چوری نہیں ہونے دینا. اور یہ جو اب پوسٹل بیلٹ کے ذریعے ووٹ پہ ڈاکہ ڈالنے کی کوشش ہو رہی ہے نا، میرے اب شیرو اس پر بھی نظر رکھنا، اس پر بھی نظر رکھنا. اور عمران خان نامی جعلی انسان اور جعلی وزیر اعظم اور سلیکٹڈ وزیر اعظم دیکھو گلگت کے میرے شیروں، ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس میں انہوں نے فرمایا ہے کہ منافق کی 3 نشانیاں ہیں. منافق کی کتنی نشانیاں ہیں؟ بات کرے تو جھوٹ بولے. کون؟ وعدہ کرے تو خلاف ورزی کرے. کون کہتا تھا کہ پاکستان کو 3 دن کے اندر ٹھیک کر دوں گا؟
کون کہتا تھا کہ پاکستان میں نوکریاں لینے لوگ باہر سے واپس آیا کریں گے؟ کون کہتا تھا کہ پاکستان بہت خوشحال ہو جائے گا؟ آج کہتا ہے 2.5 سال کے بعد کہ میرے پاس کوئی بٹن نہیں ہے جس کو دباؤں اور نیا پاکستان بن جائے. اور تیسری اور آخری نشانی سن لو کہ اگر اس کے پاس امانت رکھی جائے تو خیانت کرے گا کون؟ چھوٹی چھوٹی خیانتیں تو بہت چھوٹی خیانتیں، جو آپ کے ووٹ کے اندر خیانت کرے گا وہ دنیا کا سب سے بڑا خیانت کرنے والا ہے. اور گلگت بلتستان کے عوام یہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ سلیکٹڈ عمران خان نے پاکستان کے باقی صوبوں کے عوام کا جو حال کیا ہے وہی اس کا ارادہ ہے کہ گلگت بلتستان کو بھی اسی حال تک پہنچا دے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ گلگت بلتستان میں میرے بھائیوں، جب میں اسکردو ایئرپورٹ پر اتری اور جب میں گلگت ایئرپورٹ پہ اتری تو حافظ حفیظ الرحمان صاحب نے مجھے بتایا کہ یہ جو ایئرپورٹ کی نئی بلڈنگ ہے یہ بھی محمد نواز شریف نے بنائی ہے. پھر جب میں آگے آئی تو اتنی خوبصورت سڑکیں دیکھ کر میں حیران رہ گئی. بالکل وہ لاہور کی سڑکوں سے کم سڑکیں نہیں ہیں بلکہ اس سے زیادہ خوبصورت سڑکیں ہیں. تو جب میں نے سوال پوچھا تو حفیظ الرحمان صاحب نے مجھے بتایا کہ یہ سڑکیں بھی گلگت بلتستان کے عوام کے لیے نواز شریف نے بنائی ہیں. اور آگے آئی تو گلگت بلتستان کا پہلا کینسر ہاسپٹل دیکھا. مجھے حفیظ الرحمان صاحب نے بتایا کہ یہ کینسر ہاسپٹل بھی نواز شریف نے بنایا. اور اس کے بعد میں نے درجنوں پل دیکھے، گاڑیاں دیکھی، اور میں نے یہ صفائی کرتی وقت جو ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ہے ان کی گاڑیاں دیکھی. میں نے وہ سرنگیں دیکھی جو ایک سڑک کو دوسری سڑک سے جوڑتی ہیں. میں نے کالجز دیکھے، میں نے یونیورسٹیز کے کیمپس دیکھے، میں نے ہسپتال دیکھے، میں نے نئے اسکول دیکھے. مجھے انہوں نے بتایا کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے گلگت بلتستان کے عوام کے لیے نواز شریف نے بنایا. اور سب سے بڑی بات کہ آپ کے لیے اربوں روپے کے منصوبے بنے اور آپ کے شیر حفیظ الرحمان صاحب کی سربراہی میں بنے. ایک بھی منصوبہ ایسا نہیں میرے بھائیوں اور بہنوں جس میں کسی نے 1 روپے کی کرپشن کا بھی الزام لگایا ہو. تو شاباش ہے گلگت بلتستان کی مسلم لیگ نون کی ٹیم کو اور مسلم لیگ نون کو اور گلگت بلتستان کے عوام کو کہ آپ لوگ نہ صرف صاف اور شفاف لوگ ہو بلکہ صاف اور شفاف حکومت کو پسند بھی کرتے ہو. اور میں نعرہ لگاتا ہوں. میں ایک منٹ خاموش. نیازی تیرا آخری ٹھکانہ، نیازی تیرا آخری ٹھکانہ، نیازی تیرا آخری ٹھکانہ. نیازی کا آخری ٹھکانہ پاگل خانہ نہیں ہے. نیازی کا آخری ٹھکانہ ہے عوام کے حوالے کرو، عوام اپنا حساب اس کے ساتھ خود برابر کرے گی. اور بڑے چالاکی دکھا کر، بڑی شاطری دکھا کر اس کو کسی نے کہا کہ وہاں جاؤ، وہاں مسلم لیگ نون جیت رہی ہے. اذان ہو رہی ہے.
नाम लिख के दे दे, मैं कहीं भूल ना जाऊं. आखिरी सफे पे लिख दें. चलो अब अजान हो गई है, नमाज भी पढ़नी है, तो हम जल्दी से इसको खत्म करते हैं. लेकिन मुझे पता है आप दीनदार लोग हो, नमाज पढ़ने वाले लोग हो. तो कुछ दिन पहले आकर ये शोभदाबाजी दिखाकर चला गया, आपसे झूठा वादा करके चला गया कि गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाएंगे. और क्या तुम गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को बेवकूफ समझते हो? वो जानते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान को अगर कोई सूबा बनाएगा और गिलगित बल्तिस्तान को कोई उसका हक देगा तो उसका नाम है मोहम्मद नवाज शरीफ. क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को ना झुकाया जा सकता है, ना खरीदा जा सकता है. गिलगित बल्तिस्तान की अवाम शेर है और उनकी क़यादत भी एक शेर को करनी चाहिए. आखिर में मेरे भाइयों बहनों, हाथ उठाकर मेरे साथ वादा करो. हाथ उठाओ सब, हाथ उठा के मेरे साथ वादा करो कि अपने वोट का सर नहीं झुकने दोगे. 15 नवंबर को शेरों की तरह निकलोगे और शेर के ऊपर मोहर लगाओगे. ना सिर्फ खुद निकलोगे बल्कि अपने साथ 10-10, 20-20 लोगों को लेकर निकलोगे. जो भी सवारी है, मोटरसाइकिल है, गाड़ी है, नहीं है, बस है, पैदल है, निकलोगे और शेर पर मोहर लगाओगे इंशाअल्लाह ताला. क्योंकि शेर पर मोहर आप नहीं लगाओगे, आप इंशाअल्लाह अपनी तरक्की पर मोहर लगाओगे. आप गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की पर मोहर लगाओगे, आप अपनी खुशहाली पर मोहर लगाओगे, आप अपने खुशहाल मुस्तकबिल पर मोहर लगाओगे. तो ये मेरे एक भाई और खड़े, हमारे उम्मीदवार जुल्फिकार अली तत्तू साहब, इनको भी कामयाब कराना, मुस्लिम लीग नून के हर उम्मीदवार को कामयाब कराना. और आखिर में एक दफा कुरान पाक की एक आयत पढ़ दो मेरे साथ, अपने सारे जमात के लिए, अपने सारे उम्मीदवारों के लिए और अपने लिए. बोलो नस्र मिनल्लाहि व फतहुन करीब. बोलो मेरे पीछे, बोलो नस्र मिनल्लाहि व फतहुन करीब. और इंशाअल्लाह 15 नवंबर का इंतजार करना. धांधली हुई तो उसको रोकना. मैं यहाँ के चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी ये मैसेज देना चाहती हूँ कि आवाम के दरमियान और नवाज शरीफ और शेर के दरमियान और उनकी वोट की पर्ची के दरमियान मत आना. अगर तुमने धांधली की तो आवाम तुम्हें नहीं बख्शेंगे. जो भी धांधली में मुलव्वस है, याद रखे कि आवाम की नजर तुम्हारे चेहरों के ऊपर है. अवाम के तुम धांधली करके अगर जीत भी गए तो गिलगित बल्तिस्तान की अवाम ये फैसला नहीं मानेगी. और आखिर में मेरे साथ नारा लगा दो. आखिर में मेरे साथ नारा लगा दो कि गिलगित के मेरे भाई बहन, बुजुर्ग, बच्चे, माएं, बेटियां, बहनें जिंदाबाद. यादगार चौक का यादगार जलसा जिंदाबाद. पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिंदाबाद. पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सारे शेर उम्मीदवार जिंदाबाद. हमारा और आपके दिल का वजीर आला हाफिज हफीजुर रहमान जिंदाबाद. नवाज शरीफ, और जोर से नवाज शरीफ, नवाज शरीफ. और बहुत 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 मेहरबानी.
اب کیا رلاؤ گے مجھے؟ تو چلو آخر میں 2-3 نعرے اور. ایک دفعہ پھر نواز شریف، شہباز شریف، شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال، برجیز طاہر اور گلگت بلتستان کے عوام زندہ باد. اور آخر میں آلو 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 وطو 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 وطو. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش اور آباد رکھے. اللہ تعالیٰ آپ کو چمکتا دمکتا رکھے. اللہ تعالیٰ آپ کا اور شیر کا اور میرا رشتہ قائم رکھے. اللہ تعالیٰ گلگت بلتستان کو چمکتا دمکتا رکھے. اور آخر میں پاکستان